दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। सिलसिलावार बातचीत जो इमरान खान ने अपनी किताब में लिखी है उसको आज आगे बढ़ाते हुए आपको याद दिलाना चाहते हैं कि पिछली पॉडकास्ट में जो बात हो रही थी वो मुआवजा था, कैसे मुआशरा तब्दील हुआ और कैसे अंग्रेज़ी तौर तरीक़ों को बरतरी दी गई। इमरान खान की लिखी हुई इस किताब का टाइटल है मैं और मेरा पाकिस्तान और इसका अंग्रेजी से उर्दू में तर्जुमा किया है जनाब हारून रशीद साहब ने। आगे लिखते हैं, झटका 1971 में लगा। 1970 के इलेक्शन में मशरकी पाकिस्तान की अवामी लीग ने अक्सरियत हासिल कर ली जो खुद मुख्तारी का मुतालबा कर रही थी। इसके बावजूद मगरबी पाकिस्तान में दूसरों से ज़्यादा सीटें हासिल करने वाले जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस जमात की हुकूमत के रास्ते में रुकावटें खड़ी कर दी। जी हुक्मरान याह्या खान की मदद से मशरकी पाकिस्तान में बगावत की लहर उठी कि मगरबी पाकिस्तान इनका हक तस्लीम करने से इनकार करता है। याह्या खान ने इख्तलाफ करने वालों की सरकोबी के लिए मशरकी पाकिस्तान में फ़ौज उतार दी, वही फ़ौज जिसकी निगरानी में बालिग राय दही पर मबनी मुनसफाना इलेक्शन हुआ था। मशरकी पाकिस्तान में फ़ौजी कार्रवाई शुरू हुई तो भुट्टो कराची के हवाई अड्डे पर उतरे और कहा, खुदा का शुक्र है कि पाकिस्तान बच गया। नताइज तबाहकुन थे, हज़ारों अफराद कत्ल कर दिए गए और लाखों ने भारत की तरफ हिजरत की। मैं पाकिस्तान की अंडर 19 क्रिकेट टीम के साथ ढाका से आने वाली आखिरी परवाज में वापस आया। जब वहाँ हम खेल रहे थे तो न सिर्फ तमाशाइयों बल्कि मुकाबिल खिलाड़ियों में भी मुखासमत के जज्बात आश्कार थे। मशरकी पाकिस्तान की टीम के कप्तान अशरफुल हक ने, जो बाद में मेरा दोस्त बन गया, एक दिन रात के खाने पर मुझे इन तल्ख एहसासात के बारे में बताया जो अब चारों तरफ झलक रहे थे। उसने कहा, मुझ ऐसे लोग पाकिस्तान से वाबस्ता रहने की ख्वाहिशमंद हैं, बशर्ते कि हमारे हकूक हमें दिए जाएं, वगरना आज़ादी की फ़ाल तहरीक उठ खड़ी होगी। ये बात सुनकर मैं हक्का बक्का रह गया, इसलिए कि हमें तो हालात का अंदाज़ा ही न था। ये मगरबी पाकिस्तान के प्रेस पर सेंसर का नतीजा था। इसके बावजूद मुझे और मेरे दोस्तों को ये ख्याल न आया कि मुल्क टूट भी सकता है। पै दर पै मगरबी पाकिस्तान में तबाहकुन गलतियों का इर्तिकाब हुआ। भारत को जिनसे फ़ायदा उठाने का मौका मिल गया। नेहरू की बेटी इंदिरा गांधी ने, जो अब हिंदुस्तान की वज़ीर आज़म थी, फैसला किया कि बागियों की मदद की जाए। 1965 की जंग के बरक्स अब की बार आसानी से हम हार गए। ढाका में हमारी फौज ने हथियार डालने की दस्तावेज पर दस्तखत किए और 90,000 अफराद को जंगी कैदी बना लिया गया। हमारा वतन 2 हिस्सों में बना और बांग्लादेश के नाम से एक नया मुल्क वजूद में आ गया। नेहरू कायदे आज़म के तसव्वुर पाकिस्तान को तबाह करने के लिए सरगर्म रहे, मगर उनका कुछ भी बिगाड़ न सके। उनकी बेटी ने बाप से कहीं बड़ी कामयाबी हासिल कर ली थी। पाकिस्तान इस तसव्वुर की बुनियाद पर वजूद में आया था कि बरे-सग़ीर के तमाम मुसलमानों का घर है। 1971 की तबाहकुन शिकस्त और तौहीन के बाद हमारी फौज के दिलों में जिसकी तल्ख यादें जिंदा हैं, अब ये महज मगरबी पाकिस्तानियों का वतन है। 3 बरस बाद 1974 में अशरफुल हक से दोबारा मुलाकात हुई। 1971 के हंगामों में मरने वालों की जो तादाद उसने बताई, उस पर मुझे धचका लगा। दोनों तरफ से बताए गए आदाद शुमार मुख्तलिफ हैं, तस्दीक करना मुमकिन नहीं। बेहतरीन कयास यही है कि लाखों मरे और उनसे ज्यादा हिजरत पर मजबूर हुए। अब तक बरतानिया और भारत के लोगों से मैं बहस करता आया था कि ये सब प्रोपेगेंडा है पाकिस्तान और उसकी फौज के खिलाफ। अशरफुल हक की बातें सुनने के बाद मैंने महसूस किया कि सरकारी प्रोपेगेंडे पर कभी एतबार न करना चाहिए और अपने ही लोगों के खिलाफ फौजी कार्रवाई की हमायत से हमेशा बचना चाहिए। क्रिकेट की जिंदगी का आगाज था 1971 के मौसम गर्मा में। इंग्लैंड के खिलाफ पाकिस्तान की तरफ से मैंने पहला मैच खेला। सेंसरज़दा अखबारात और सरकारी टीवी से दूर पहली बार आलमी प्रेस तक रसाई हुई। एक तरफ पाकिस्तानी फौज के हथियार डालने का मंजर, दूसरी तरफ हमसे मंसूब कत्लेआम। बेपनाह सदमा था। अफवाज और हुकूमत हमें बताते रहे कि आखिरी सांस तक लड़ेंगे। शिकस्त से 24 घंटे कबल मेरे कबीले के जनरल नियाजी ने BBC को इंटरव्यू दिया कि आखिरी आदमी तक वो मुकाबला करेंगे। फिर हथियार डालने का मंजर अज़ियत से दो चार करने वाली पस्त हिम्मती और कल्ख लेकर आया। मुल्क के मुस्तकबिल पर एतमाद मुतज़लज़ल होने लगा। दूसरों की तरह मैंने भी सरकारी प्रोपेगेंडे पर यकीन कर लिया कि मुकाबिल जंगजू, दहशतगर्द और भारत की पुष्टपनाही से बरूएकार आने वाले बागी हैं। सच तो यह है कि हमें इन्हें भारत का एजेंट ही समझते थे। यही इस्तिलाहात अब कबायली इलाकों और बलूचिस्तान के बारे में दी जाती हैं। तब भी मसले की जड़ से निमटने की बजाय हम मर्ज की इलामतों से बरसरे जंग रहे। हम पाकिस्तानी अवाम की उमंगों का अदराक कर सके और ना
کا احترام۔ اس دکھ سے کئی سال مجھے گزرنا پڑا کہ غیر ملکی میرے وطن کے بارے میں کس طرح سوچتے اور کیا رائے رکھتے ہیں۔ گھر سے بہت دور میں ایک ڈراؤنے خواب سے جاگ اٹھا تھا، اکیلا، یکسر تنہا اور غیر محفوظ۔ زندگی میں پہلی بار لوگوں کا سامنا کرنے میں دشواری تھی۔ میچ ختم ہونے کے بعد میں وہیں رکا رہا، گرامر اسکول میں اپنی تعلیم مکمل کروں۔ مقامی لوگوں میں کوئی دوست بنانا مشکل نظر آیا، تقریباً ناممکن ہی۔ البتہ رشتے کے بھائیوں اور اسکول کے بعض ساتھیوں سے تعلق گہرا تھا۔ کسی بھی وقت ایک دوسرے کے گھروں میں ہم جا پہنچتے۔ تعلقات گہرے اور سچے تھے، چنانچہ ہر طرح کے حسد اور تلخی سے محفوظ۔ مشکل مگر یہ تھی کہ زیادہ وقت اجنبیوں میں گزرتا، ان کے انداز مختلف، جینے کا ڈھنگ، اور میں ایک مربوط خاندان میں پلا تھا جس میں سب ایک دوسرے سے بہت قریب ہوتے۔ انگلینڈ میں ایسی کوئی پائیدار دوستی تب قائم نہ ہو سکی جیسی کہ پاکستان میں تھی۔ ماہ و سال گزرنے کے بعد اگرچہ معاملہ کافی بدل گیا۔ 1972 میں اے لیول کی تکمیل کے بعد میں آکسفورڈ یونیورسٹی میں جا داخل ہوا۔ یہ ایک نئی دنیا تھی، ایک دھماکہ خیز مرحلہ۔ جس انگریز کلچر سے ہم واقف تھے، اپنے بزرگوں کی سنائی ہوئی داستانوں، انگریزی پڑھانے والے اساتذہ دوستوں کے مشاہدات، کتابوں اور کہانیوں کے ذریعے وہ اب تحلیل ہونے لگا۔ ایک ہمہ گیر بغاوت نے اس کی جگہ لے لی تھی۔ جنس زدگی، منشیات اور راک اینڈ رول ملکہ وکٹوریہ کے عہد سے برطانوی معاشرے میں اس اخلاقیات کا چرچا لگن تھی۔ ہماری پہلی نسل میں جس کا ذکر رہا، نہایت تیزی کے ساتھ وہ مٹتی جا رہی تھی اور اب انہیں منافقت قرار دیا جاتا۔ معاشرے پر بری طرح اثر انداز ہونے والی فلمیں اور مقبول عام گلوکار جنسی آزاد روی، منشیات اور اخلاقی بندھن توڑ دینے کی تعلیم دے رہے تھے۔ قسم کھانا فیشن بن گیا اور پارسائی اور شرم و حیا کو دقیانوسی خیال کیا جانے لگا۔ سب سے بڑا حملہ وجود باری تعالیٰ اور مذہب پر تھا۔ پاکستان کا انگریزی خواں طبقہ مذہب کو قدامت پسندی قرار دیتا، برسرعام، مگر اس طرح کے حملے کی جرت اس میں کبھی نہ ہو سکی۔ ان میں سے اکثر مذہبی رسوم بجا لاتے اور خود کو مذہبی ہی سمجھتے۔ برطانیہ میں مذہب مگر مذاق اور تمسخر کا نشانہ ہو گیا۔ اس دور میں بننے والی کئی فلموں، مثلاً مونٹی پائتھن فلائنگ سرکس اور دی لائف آف برائن، اس میں پادریوں اور رہباؤں کو جنسی مریض دکھایا گیا۔ مک جیگر اور ڈیوڈ بوئی جیسے کردار مثالی ہو گئے۔ مارکسزم کے ماننے والوں کی طرح مذہب کو مسترد کیا جانے لگا۔ ڈارون کے نظریہ ارتقاء سے لے کر شی کے نعرے تک کہ نعوذ باللہ خدا کا وجود ختم ہو چکا۔ کیسا مسخرہ پن۔ نئی نسل اس انداز میں سوچنے لگی کہ مذہب قدیم آدمی کا ورثہ ہے، ابتدائے آدمیت کا، انسان اب اس سے آگے بڑھ آیا ہے۔ فرائڈ کی تعلیم یہ تھی کہ خدا آدمی کی نفسیاتی ضرورت ہے، لہٰذا اس نے خود اس کا وجود تخلیق کیا ہے، جبکہ جنگ کہتا مذہب خبت کا نعم البدل ہے۔ یونیورسٹی میں روحانیت کا اگر وجود تھا تو ہپی لوگوں کی صورت میں، لیکن ان کے ساتھ مشکل یہ تھی کہ نشے میں دھت رہتے اور ان کی زندگی آزادانہ جنسی اطلاعات سے عبارت تھی۔ اللہ تعالیٰ پر میرا جو کچھ تھوڑا سا اعتقاد بچ رہا تھا، اس ماحول میں وہ کمزور تر ہونے لگا۔ جو کچھ میں بچا سکا وہ ایک مسلمان کی حیثیت سے میری بنیادی شناخت تھی، اگرچہ اس کا تعلق اسلام کی تعلیمات سے کچھ زیادہ نہ تھا۔ شراب کو میں نے کبھی ہاتھ نہ لگایا، مگر مذہبی احساس کے سبب نہیں بلکہ اس لیے کہ میرا خالہ زاد بھائی ماجد خان میرا ہیرو تھا۔ وہ ان چیزوں سے یکسر گریز کیا کرتا اور میں اس جیسا بن جانے کا آرزومند تھا۔ اس دور میں میرا عقیدہ کیا تھا، کس طرح میں اسے بیان کروں؟ بس یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں نہ تو کسی چیز کو قبول کرتا اور نہ کسی کو مسترد۔ میرا اسلام اتنا ہی تھا کہ کبھی کبھار مسجد چلا جایا کرتا، اور وہ بھی لاہور میں۔ روزے بھی میں لاہور ہی میں رکھا کرتا۔ مسجد کے باہر میری زندگی سے باری تعالیٰ کا کوئی تعلق باقی نہ رہا تھا۔ میری ماں بہت پریشان ہوئی۔ روحانیت ان کے شب و روز اور رگ رگ میں تھی۔ وہ مجھے قرآن کریم پڑھنے کی تلقین کرتی کہ اسے سمجھ پاؤں اور رہنمائی حاصل کروں۔ ان سے میری محبت مجھے آمادہ کرتی، کوشش میں کرتا، لیکن پھر کنارہ کش ہو جاتا۔ بہت بعد میں مجھے اندازہ ہوا کہ میرے اس طرز عمل کا سبب کیا تھا۔ اس باب کا یہ حصہ یہاں پر روکتے ہیں اور اگلی پوڈ کاسٹ میں اس سے آگے کی معلومات آپ تک لے کر آئیں گے۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care. God bless. اللہ حافظ۔